मेरे बुजुर्गों भाइयों, मैं बड़ी वसूख से कह रहा हूँ, बड़ी जिम्मेदारी से कह रहा हूँ, बड़े एतमाद से कह रहा हूँ, बहुत खुश नसीब है वो लोग जो गरीबों के कारवां में शामिल हैं, गरीबों के कारवां जिस पे अल्लाह सुब्हानहू तआला के करम का साया है। मैं आपको बड़ी जिम्मेदारी से ये इसलिए कह रहा हूँ कि यही कारवां था। इसी कारवां में वो लोग जुड़े हुए हैं, जमीन वाले जिनके बारे में कुछ नहीं जानते, जमीन वालों को जिनके बारे में कोई पता ही नहीं है, लेकिन आसमान वालों में उनकी बड़ी कदर और मंजिलत है, उनका बड़ा इज्जत और एहतराम है। इसीलिए ये जो कारवां 2009 में इस गरीबों के कारवां ने किसी की दावत पर दुआएं की, डॉक्टर अब्दुल्ला साहब की जैसे क्वार्टर्स के लिए, अल्लाह ने उसको कामयाब कर दिया। फिर 2014 में मुफ्ती मोहम्मद साहब मरहूम मोहम्मद सईद मरहूम मगफूर, उनकी खसूसी दावत पर जब इस गरीबों के कारवां ने उनके कारवां में शमूलियत की तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनके कारवां को कामयाबी बख्शी। मैं ये समझता हूँ कि इस कारवां में वो लोग, वो हस्तियां जुड़ी हुई हैं जिनकी आसमानों में बहुत ही एहतराम है, शिनाख्त है, इज्जत है। ये हमारे लिए बड़े फख्र की बात है जो रात दिन इस कारवां के लिए दुआएं हो रही है कि बारिला इस कारवां के अंदर जो लोग जुड़े हैं उनको अपना करम का साया अता फरमा, हिफ्ज़ व अमान अता फरमा, इत्हाद और इत्फाक अता फरमा, फतह और नुसरत अता फरमा, उनकी आस उम्मीद आरज़ू को अपने खजानों से पूरा फरमा। तो जब हमने इस कारवां को अल्लाह सुब्हानहू तआला की अज़मतों से जोड़ दिया तो ये समझे कि जिसका हामी हो खुदा उसको मिटा सकता है कौन। ये कारवां अपनी आन बान शान के साथ आगे बढ़ रहा है, आगे बढ़ेगा, क्योंकि एक बहुत ही बेहतरीन और सच्ची नीयत लेकर चले थे 2014 में हम कि अल्लाह हमें पुरखुलूस बेरोज खिदमत के लिए कबूल फरमा। फिर 2014 का दौर आया जब अल्लाह की ज़ात ने हमारी इस कारवां को कबूल किया। फिर जो तरक्की हुई, जो मोहब्बतें हुई, जो अवाम की खिदमत हुई, जो इंसानियत का दौर चला, वो आप सबने देख लिया। यहाँ बड़ी बड़ी बातें हो रही थी, मैं छोटी छोटी बातें बोलूंगा आपसे कि हमें एक बार बंगलोर में गया, हमने डोगरी में जाना था, मुझे कहा कि आप उस तरफ से घूम के आए 2 किलोमीटर, फिर आर्मी का कैंप है उससे क्रॉस हो, फिर जाकर आप उस रोड के। मैंने कहा इधर से सीधा क्यों नहीं जा रहे? कहने के जी यहाँ पे तो एक औरत है, उन्होंने रास्ता बंद किया हुआ है, सड़क है नहीं, यहाँ पहले आर्मी से इजाजत लेनी है, फिर एक बूढ़ी माँ है उनसे इजाजत लेनी है, फिर जाकर हम जाएंगे। तो मैंने कहा ये तो बहुत गलत बात है, और बल्लभ वाले जानते हैं कि उस रोड को हमने सीधा कनेक्ट करवा दिया और आज बल्लभ चौकड़ी के लोग आराम से वहां जाते हैं। हमने देखा कल सब पंचायत मंडी की बात कर रहे थे, मैं यहाँ की बात करूंगा, कल सब पंचायत 70 साल से लोग तरस रहे थे, तड़प रहे थे, 4.5 किलोमीटर दूर पैदल चलकर आ रहे थे। इस गरीबों के कारवां ने उनको सड़क अदा कर दी। पंचगगड़ी जो स्कूल का सबसे दूर दराज इलाका है, गरीबों के कारवां ने अल्लाह सुब्हानहू तआला के करम से सड़क वहां पे पहुंचा दी। बगियादरा का दूर दराज इलाका जो सड़क से महरूम था, 2 सड़कें इस गरीबों के दारों कारवां ने वहां पहुंचा दी। दाराम जो पीछे आपसे सिर्फ 1 किलोमीटर दूर है, हमारे नहरें लगवाने वाले और तालियां बजवाने वाले और नुमाइशें करने वाले लीडर उनको सड़क नहीं दे सके 17 साल। ये गरीबों का कारवां था जिसने 3 सड़कें दाराम में पहुंचा दी। ये गरीबों का कारवां था जिसने मैं खड़ी करवाना में गया। यहाँ मेरे काफी बुजुर्ग साहब बैठे, उनको मैं सलाम मोहब्बत पेश करता हूँ, शुक्रिया अदा करता हूँ। जब मैं वहां पे गया तो मुझे बताया गया ये आप इनको खड़ी करवाने वालों को फुटबॉल की तरफ से होकर फिर इधर उस सेंटर की तरफ आना पड़ता है जो चक्कर की तरफ जाता है। तो बड़ी दिक्कत थी। वहां में कुछ सरदार भाई थे, कुछ मुस्लिम भाई थे, तो उन्होंने मुझे कहा कि अगर आप ये मक्की टू डेरी जो रोड है इसको लीक करवा दे तो ये खड़ी करवाना के लोगों में बहुत आसान होगा। आज तक कोई नहीं करवा सका, अल्लाह की ज़ात ने उसको लीक करवा दिया। एक रोड नहीं खड़ी करवाना में 2 सड़कें जो निकली। ये तो मैं एक मिसाल दे रहा हूँ। फिर यहाँ पे VIP कल्चर का खात्मा कर दिया गरीबों के कारवां ने। यहाँ पे असेंबली में भरपूर क़यादत की और अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ने सिर्फ 2 साल में गरीबों के कारवां से इतना काम लिया, इतने रास्ते आसान कर दिए और 6 साल हो चुके हैं। आज भी जब इनॉग्रेशन होती है, अभी 2 साल पहले एक मंत्री जी यहाँ पे मंडी में आए, वहां पे उनके प्लेट लगी द रोड इनॉग्रेटेड बाय ऑनरेबल मिनिस्टर। वो रोड गरीबों के कारवां ने की होती मंडी से गलिया अपने रोड चंडल से मंडी हमने CRF में प्रोजेक्ट मंजूर करवाया। एक और NTI दिल्ली से उन्होंने
انہوں نے اس کو اناگریٹ کیا 2021 میں. وہ غریبوں کے کارواں نے بنوائی تھی. 6 سال ہو چکے ہیں. ابھی جو ہمارے گاؤں میں ان کے بیچاروں کے بعد لسٹ ہے اناگریشن ہو رہی ہے. ابھی ایک سڑک بنانے کے علاوہ جس کو آپ سمجھتے ہیں اسمبلی ہمارا سب سے بڑا ایوان ہے. جب میں نے 2018 میں ایوان میں بیٹھ کر گورنمنٹ کا شکریہ ادا کیا تھا کہ میری اس بادشاہ نے منڈی میں ڈبل اینڈ برج دیا, اس کو منظور کیا, جبر گراری کی روڈ کو منظور کیا, اور نوئل ملا تھا یہ جو ناگرانی ہے وہاں تک روڈ ڈی بی آر منظور ہوا اور اس کی منظور کی مراحل ہے, اس کی اناگریشن ہوئی. اور ابھی گورنمنٹ کو ابھی بہت ہی اناگریشن کرنی چاہیے. سینٹر سے 6 منسٹر آئے, پھر بھی ہم نے جو کام کیے ہیں, ابھی یہ جو سادرا کا پل ہے, یہ کالج ہے, ابھی اس کی اناگریشن کرنی ہے. انڈور اسٹیڈیم ہے منڈی, ابھی اس کی اناگریشن کرنی ہے. ڈگری کالج ہے منڈی, اس کی بہت سے کام غریبوں کے کاروں سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے لیے. اور میں آپ کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ اس کے بعد بھی اس غریبوں کے کارواں سے اللہ کی حفاظت خدمت اور خلوص کے نام پر بہت زیادہ کام لے گی. آپ دیکھیے وہ رب ذوالجلال جس کی شان قریبی ہے, جب چاہتا ہے بے جان کو جاندار بنا دیتا ہے, جب چاہتا ہے جاندار کو بے جان بنا دیتا ہے, جب چاہتا ہے اندھیروں کو اجالوں میں تبدیل کر دیتا ہے, جب چاہتا ہے اجالوں کو اندھیروں میں تبدیل. تو میری آپ سے گزارش ہے, ہمارا آسرا ہوئی ہے, آپ ہمت حوصلے سے آگے بڑھے, اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات اقدس پر بھروسہ رکھے. میں آپ کو بتاؤں کہ جب ایسا ماحول تھا, ترقی کا کام ہو رہا تھا کہ یکایک 2019 کا دور آیا اور ہماری ریاست جموں کشمیر اندھیرے میں ڈوب گئی. مایوسی کا دور چلا, سبھی لوگ اندر بیٹھ گئے. تو اس مایوسی کے دور میں اندھیرے کی کرن, اندھیرے میں روشنی کی کرن بن کر سید الطاف بخاری صاحب چمکے. اور انہوں نے جب دیکھا مایوسی میں عوام, یہاں پہ ایسا ہونے لگا کہ جب خواتین ختم ہو گیا, 35 سے ختم ہو گیا, تو اس کے بعد جو نوکریوں کی ایڈورٹائزمنٹ ہونے لگی, کوئی دہلی کا لڑکا فارم بھر رہا ہے, وہ ہریانہ کا لڑکا بھر رہا ہے, وہ ہماچل پردیش کا لڑکا بھر رہا ہے, ایک میدان بنا دیا اس کو. تو وہ سید الطاف بخاری صاحب مرد بحران تھے, انہوں نے اپنے ساتھیوں کو کالز کی, اپنے اعجاز خان صاحب سے رابطہ کیا, چودھری ذوالفقار صاحب سے رابطہ کیا, چودھری قمر صاحب سے رابطہ کیا, عثمان مجید صاحب سے رابطہ کیا, غلام حسن میر صاحب سے رابطہ کیا, اور ایک بھاری بھرکم ایک ڈیکوریشن لے کر مرکز میں گئے اور وزیر اعظم سے, وزیر داخلہ سے تفصیلی بات کی اور ایک آرڈر نکلوایا کہ ریاست جموں کشمیر کی نوکریوں پہ ریاست جموں کشمیر کے لوگوں نوجوانوں کا حق ہے. ریاست جموں کشمیر کی زمین کی ملکیت ریاست جموں کشمیر کے لوگوں کی ہے, یہاں کوئی پائے والا نہیں خرید سکتا ہے. ابھی ان کے پاس اقتدار نہیں تھا, لیکن انہوں نے یہ کر کے دکھایا. میرے بزرگوں, میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں, آج چونکہ میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ دور دور سے تشریف آئے, اور یہ بھی مجھے گلا رہے گا کہ مالی مشکلات تھی, سچ کہہ رہا ہوں, جمعہ کا دن ہے, مالی مشکلات کی وجہ سے میں دور دراز سے ساتھیوں کو نہیں بلا سکا. میرے پاس اس قدر کوئی پیسہ نہیں تھا کہ میں زیادہ بسوں کا انتظام کرتا, اس لیے کافی سے زیادہ لوگ رہیں گے. اور یہ میرے ہمارے ورکرز بھی جانتے ہیں جس انداز سے مڈی بلاک سے لوگ میں آیا تھا, اتنی گاڑیاں ہمارے پاس نہیں تھی. پھر بھی آپ کے شکر گزار ہیں. میں آپ کو کہنا چاہتا ہوں آگے دور آنے والا ہے. میرے بزرگوں, مجھے میں پیغام دینا چاہتا ہوں. آج جو فاؤنڈیشن ڈے ہم منا رہے ہیں, چوتھا فاؤنڈیشن ڈے جو اپنی پارٹی کا سید الطاف بخاری صاحب کی قیادت میں, سید الطاف بخاری صاحب کو کسی سیاست کی ضرورت میرے بزرگوں نہیں ہے. وہ ایک عظیم ترین شخصیت ہے, وہ اس ریاست جموں کشمیر کے سب سے امیر انسان ہیں, ان کے ہزاروں ورکرز ہیں, ان کو ضرورت نہیں کہ وہ بیٹھ کے آرام سے کھا پی سکتے ہیں. ان کے والد موت میں, ان کے وفات کے وقت ان کو یہ وصیت کی کہ بیٹا باہر نکلو اور عوام کی خدمت کرو. وہ اپنے باپ کا حکم مان کر, اس کو حکم مان کر باہر نکلے, آرام سب چھوڑ دیا اور عوام کی خدمت میں اس وقت رات دن گھوم پھر رہے ہیں. اور آپ دیکھیں کہ لوگ جو اس پارٹی میں شامل ہو رہے ہیں, کیونکہ اس پارٹی کی نیت صاف ہے. میرے بزرگوں, آگے رمضان مبارک آنے والا ہے, آج شیوراتری ہے. شیوراتری میں آپ نے میں ہندو بھائیوں بہنوں بزرگوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو جمعہ سے دوست کریں, ہم آزاد کر دیں گے. ہم جمعہ آرام سے پڑھیں گے, کوئی پریشانی کی بات نہیں. ابھی اس کو 1 گھنٹے سے زیادہ ٹائم ہے. تو میں یہ کہہ رہا تھا, آگے آنے والا وقت ہے, پارلیمنٹ کا الیکشن ہونے والا ہے, اسمبلی کا الیکشن ہونے والا ہے. یہ تو ٹھیک ہے کہ غریبوں کے کارواں کا جو بھی فرد و بشر ہے, ریاستی اسمبلی جو الیکشن ہوگا اس میں وہ
तेजी से अपना दीवार की तरह आगे बढ़ेगा। लोगों को जोड़िए, उनको बताइए VIP को कत्ल को खत्म करने वाला, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई इत्तेहाद को मजबूत करने वाला, गरीबों से मोहब्बत करने वाला, गरीबों के घरों तक पहुंचने वाला, गरीबों के साथ बैठकर अपने आप को फाखर महसूस करने वाला, यही गरीबों का कारवां है। इसको मजबूत करिए, इसके अंदर दाखिल रहिए। इसमें कोई मजहब जात की बात नहीं है, ना ये कोई कह सकता है कि हमने कभी भी मजहब जात पात किसी चीज पे कभी तफरीक नहीं की, सबको यकसा नजरों से देखा। और आप पार्लियामेंट का इलेक्शन जो मैं आपसे गुजारिश करना चाहता हूँ, देखिए हमें 70 साल हो गए, हम पार्लियामेंट के किसी भी MP को वोट दे देते हैं, देखा कभी नहीं हमें, ना यहाँ आते देखा कभी, ना उससे पहले देखा ना उसके बाद देखा। हमारी जो ये क़यादत थी 1947 से लेकर आज तक, ये क़यादत हमारी कश्मीरी लीडरशिप चाहे नेशनल कॉन्फ्रेंस की रही हो, चाहे कांग्रेस की रही हो, और 9 साल उसमें PDP के भी शामिल है। मैं पुंछ की आवाम से बड़े दर्दमंदाना तौर से आपसे गुजारिश कर रहा हूँ कि आपको ये हक है पूछने का, उनसे पूछिए। और नेशनल कांफ्रेंस के डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला साहब हो, उमर अब्दुल्ला साहब हो, जिनके पास 50 साल इक़्तिदार, गुलाम नबी आजाद साहब, उनसे पूछे। 9 साल PDP के पास आराम से पूछे। 77 साल में आपके पास जब इक़्तिदार रहा, जिला पुंछ को आपने क्या दिया? जिला पुंछ की तरक्की के नाम पे एक कोई प्रोजेक्ट बता दो, मेडल में, सुरकोट में, कोई एक किसी प्रोजेक्ट का नाम बताओ। आपने हमारे नौजवानों को सोचा कि पुंछ के नौजवान भी तरक्की के नाम पे जुड़े, कोई इंडस्ट्री स्टेट स्टैब्लिश करे।